खुदावंद यीशु मसीह जो मेरा आपका और पूरी दुनिया का मुनज्जी है, उसी के नाम में आपकी सलामती चाहता हूँ। खुदावंद ने कहा, कौन है वो दयानतदार और अक्लमंद दरोगा जिसका मालिक उसे अपने नौकर चाकरों पर मुकर्रर करे कि हर एक की खुराक वक्त पर बांट दिया करे। लूका 12 बाब और 42वीं आयत। लूका 12 बाब और 42वीं आयत में जो बात की गई है, आज वो मेरे लिए, आपके लिए, सबके लिए है। उनके लिए जो खुदावंद के खादिम हैं, मुख्तलिफ ओहदों पर काम कर रहे हैं, उन तमाम के लिए, मसीहों के लिए, उन तमाम ईमानदारों के लिए है जो ये एक जिनको इख्तियार दिया गया है। और आज का उन्वान यह है, और आज का ये जो सवाल है, उसी सवाल पर हम बातचीत करते हैं। क्या खुदा आप पर भरोसा कर सकता है? क्या खुदा मुझ पर भरोसा कर सकता है? हम अक्सर खुदा की वफादारी के लिए गीत गाते हैं, तारीफ करते हैं कि खुदा वफादार खुदा है, वो कभी नहीं छोड़ता हमें, कभी किसी मुश्किल में नहीं छोड़ता, हमेशा हमारे साथ साथ रहता है। लेकिन वो चाहता है कि क्या हम भी वफादार हैं? यह हकीकत है कि खुदा को ऐसे लोगों की ज़रूरत है जिन पर वो भरोसा कर सकता है। ये याद रखें, मैं, आप, वो तमाम ईमानदार जो इस दुनिया में अब मौजूद हैं, किसी भी जगह पर काम कर रहे हैं, खा आप किसी चर्च में काम कर रहे हैं या किसी और जगह पे सेकुलर जॉब करते हैं, तो खुदावंद की वहां भी आपको ज़रूरत है। खुदावंद को आपकी ज़रूरत है। इस अखीर ज़माना में उसे वफादार ईमानदारों की ज़रूरत है ताकि खुदा अपने आप को ज़मीन पर जाहिर कर सके। हम ईमानदारों के वसीला से जब हम रवैये ऐसे इख्तियार करते हैं कि लोग हमें जानना शुरू हो जाते हैं कि ये कौन है। जब हम बातें करते हैं तो हमारी बातों से पता चलता है कि ये आदमी का पेशा कौन सा है, ये आदमी क्या काम करता होगा। डेफिनेटली वो अपनी बातों में, अगर वो वकील है तो वो उसकी बातों से हमें नजर आएगा, पता चलेगा कि ये क्या काम करता है। अगर वो खुदा का खादिम है तो उसकी बातों से, उसके कामों से पता चलना चाहिए कि ये क्या काम करता है। तो ये अक्सर छोटी सी बात है कि खुदावंद जो इतना बड़ा खुदा है, जो पूरी दुनिया का खालिक व मालिक है, कादिर मुतलक ज़ात है, उसको मेरी क्या ज़रूरत हो सकती है? पास्टर बशीर गिल, तेरी खुदा को क्या ज़रूरत है? लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपको, मुझे खुदा इस्तेमाल करना चाहता है। अक्सर लोग ये सोचते हैं कि खुद शायद मैं कुछ भी नहीं हूं। लेकिन देखें, अगर आप देखते हैं कि दुनिया में खुदा ने अपने इंसानों को इस्तेमाल किया। तख्लीक के वक्त से ही जब खुदा ने इंसान को इख्तियार दिया तो उसे अपने लोगों की ज़रूरत थी जो उसके साथ काम करें ताकि खुदा की मर्जी ज़मीन पर पूरी हो। खुदा की मर्जी ज़मीन पर पूरी कैसे होगी? हमारे वसीला से। जब हम खुदावंद का काम करेंगे तो डेफिनेटली खुदावंद की मर्जी हमारी ज़िंदगियों से, हमारे कामों से वो पूरी होगी इस दुनिया में। कलाम में देख सकते हैं कि जब इसराइली मिस्र की गुलामी में थे और खुदा उन्हें रहाई देना चाहता था तो खुदा ने मूसा के वसीले से काम पूरा किया। मूसा की जिम्मेदारी थी कि अपना हाथ बढ़ाकर इस दुनिया में हुक्म दे, खुदा की मर्जी पूरी हो। यानी मैं इसको दूसरे लफ्ज़ों में ये कहता हूं कि मूसा की जिम्मेदारी थी कि अपना हाथ बढ़ाकर अपना काम करता। वो हाथ जो मूसा ने अपनी मर्जी से नहीं बढ़ाया था, उसको खुदा ने कहा था कि तू ऐसा कर। खुदा ने हमें बताया है कि तुम ऐसा करो तो तुम निजात पाओगे, ऐसा करो तुम मुअज़्ज़ज़ कहलाए जाओगे, तुम हमेशा जो है वो सरफराज रहोगे। अगर आप दयानतदार रहोगे, अगर आप ईमानदार रहोगे, अक्लमंद उस दरोगा की मानत जिसने बड़ी वफादारी के साथ, दयानतदारी के साथ, ईमानदारी के साथ लोगों के अंदर खुराक को तकसीम किया।
خدا نے موسیٰ کا انتخاب کیوں کیا تھا؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کیوں کیا تھا؟ کیا وہ بڑا مالدار تھا؟ کیا وہ بڑا حسین و جمیل تھا؟ کیا اس کے اندر خوبی تھی؟ کیونکہ وہ وفادار تھا. اس لیے کہ اسے ایسے شخص کی ضرورت تھی جو وفادار ہو اور اس کے کلام پر عمل کرے. اسے ایسے شخص کی ضرورت تھی جس پر وہ بھروسہ کر سکے، اور خدا چاہتا تھا ایسے شخص کو، اور وہ خدا جانتا تھا کہ موسیٰ ایسا شخص ہے. اس نے اپنے راہ موسیٰ پر اور اپنے کام بنی اسرائیل پر ظاہر کیے. زبور 103 اور 7ویں آیت میں لکھا ہے کہ اگر موسیٰ خدا کی راہیں پہچاننے میں وفادار نہ ہوتا تو بنی اسرائیل کبھی بھی اس کے خدا کے کام نہ دیکھ سکتے. یعنی اس نے اپنی راہیں موسیٰ پر اور اپنے کام بنی اسرائیل پر ظاہر کیے. یہ زبور میں لکھا ہے. موسیٰ پر اور اپنے کام بنے، کس کے ذریعے؟ موسیٰ کے ذریعے اپنا کام بنی اسرائیل پر ظاہر کیا. خدا کو آپ کی ضرورت ہے. خداوند کے سامنے آئے. جب ہم وفاداری کو ظاہر کرتے ہیں، جب ہم اپنا ویژن کو ظاہر کرتے ہیں، اپنا لوگوں پر اپنا یہ بتاتے ہیں کہ میرا ویژن یہ ہے، کیا وہ ویژن آپ کا تھا؟ کیا وہ ویژن خدا کا تھا؟ تو پھر آپ دیانتدار کیسے ہو گئے؟ پھر ہم اپنے چیزوں کو اپنے بناؤ سنگار کے لیے اپنے اتنا پیسہ خرچ کیوں کرتے ہیں؟ کیا خدا کی یہ مرضی تھی؟ ڈیفینیٹلی ہمیں ضرورت ہے سب چیزوں کی، لیکن کیا ہمیں اعتدال کے ساتھ نہیں رہنا چاہیے تھا؟ ہم جو لوگ ہیں، میں نے اکثر دیکھا ہے کہ جو کچھ پادری صاحبان ایسے ہیں، جو کچھ خدا کے خادم ایسے ہیں جو ان کی ضروریات سے زیادہ ان کے پاس ہوتا ہے، جب آ جاتا ہے تو وہ مختلف قسم کی حرکتیں کرتے ہیں، ایسی حرکات کرتے ہیں جو عام ایماندار کے لیے ٹھوکر کا باعث بنتی ہیں. تو ہم اپنے آپ پر غور و خوض کریں کہ یہ آپ پر سوال ہے، آپ کے لیے سوال ہے کہ کیا آپ وفادار ہیں؟ سوچیں. آئے ہم خداوند کی خدمت کریں وفاداری کے ساتھ، محبت کے ساتھ، دیانتداری کے ساتھ. عقل مند اس دروغ کی مانند جو بڑی ایمانداری کے ساتھ خوراک تقسیم کرتا تھا. ہم تو چھوٹی چھوٹی باتوں میں بھی غیر دیانتداری، بے ایمانی کرتے ہیں. میں اس بات کو اس طرح لیتا ہوں کہ ہم خداوند کو چاہتے ہیں کہ وفادار ہوں، لیکن ہم وفادار نہیں ہونا چاہتے. آئے ہم وفاداری سے خداوند کے پاس آئیں. کام جو بھی کریں وفاداری کے ساتھ کریں، دیانتداری کے ساتھ کریں، تاکہ ہم خداوند کے لوگ جانے جائیں اور ہمارے کاموں سے خداوند ظاہر ہو. خداوند کو کسی نے نہیں دیکھا. ہمارے کام جو یسوع علیہ مسیح نے جو کام کیے بحیثیت انسان، جو زمین پر کام کیے، اسی کے وسیلہ سے خدا ظاہر ہوا. اس لیے تو خدا یسوع علیہ مسیح نے کہا میں اور باپ ایک ہیں، کیونکہ باپ کی جتنی خصوصیت تھی وہ بیٹے میں تھی. اس لیے یسوع علیہ مسیح نے فرمایا کہ میں اور باپ ایک ہیں. میں اپنے باپ کی مرضی پورے کرنے آیا ہوں. جب ہم خدا ان کے خدمت کو اختیار کرتے ہیں، جب ہم یہ گلے میں اس خدمت کا توق یا تمغہ اپنے گلے میں پہنتے ہیں، تو ہم اسی ایمان کے ساتھ کہ ہم خداوند کی خدمت ایمانداری سے کریں گے. خداوند آپ سب کے ساتھ ہو. آئے ہم ان تمام خادموں کے لیے دعا کریں تاکہ وہ ایمانداری کے ساتھ، دیانتداری کے ساتھ خداوند کے خوف میں خداوند کی خدمت کریں، تاکہ خداوند کے نام کو جلال ملے. خداوند آپ سب کے ساتھ ہو.